रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हनी मुस्बीर प्रोग्राम असर ज़हूर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 30 जून है, 30 ज़िक़ात है और जुमेरात का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। नाज़रीन, हम आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट के इल्म है। असर ज़हूर में हम जो कुछ सानियात और हादिसात जिनका ज़िक्र अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अक़वाल मासूमीन अलैहिस्सलाम में कसरत के साथ किया गया है कि असर ज़हूर के अंदर क्या हालात होंगे, उसमें उसको कैटेगराइज करके जो कि हज़ारों की तादाद में उसके अंदर जो है वो रिवायात मौजूद हैं, उनको बाकायदगी से मुल्क दर मुल्क अलग जुदा करके और एक सीक्वेंस के साथ आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। हमने शामात के ऊपर बात की, कई एक एपिसोड्स हमारी शाम से मुल्लक़ा इलाके जो आज मौजूदा सूरिया, फ़िलिस्तीन और उर्दन और लबनान है, जिसको मजमूई तौर पर शामात कहा जाता है। शामात के ऊपर हमने बात की और आज हम दाखिल हो रहे हैं इराक की तरफ के असर ज़हूर में। इराक के जो सूरत हाल है वो असर ज़हूर में क्या होगी और ज़हूर के बाद क्या सारे मामलात हैं, इन तमाम मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए एक मरतबा फिर आपकी हरदिल अज़ीज़ शख्सियत, यकीनन आपकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अल्लामा सैयद कल्बी अब्बास रिज़वी साहब हमारे साथ हिंदुस्तान से मौजूद हैं। क़िबला आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करेंगे और आपके प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह क़िबला, सलामत जज़ाकल्लाह। थोड़ी सी तमाम तमीदी गुफ्तगू के अरकान साथ हमेशा की तरह प्रोग्राम का आगाज करेंगे। क़िबला इराक के ऊपर आज हम जो है गुफ्तगू करने वाले हैं। हमारा जो गुफ्तगू का महवर और मरकज़ रहेगा वो इराक रहेगा। शामात के ऊपर बात की, शाम के साथ मुल्लक़ा सरहद भी है और हमने अभी गुज़िश्ता अय्याम में देखा कि जिस वक़्त शाम के अंदर हलचल शुरू हुई तो इराक उससे मुतासिर हुए बगैर नहीं रहा। शाम के अंदर दाइश ने गलबा किया तो इराक के अंदर भी एक बहुत बड़ी अराजी के ऊपर उनका कब्जा हो गया था। तो शाम के अंदर कुछ भी जो रूनुमा होता है, इराक उसका जरूर असर लेता है, सियासी एतबार से भी और जोग्राफियाई एतबार से भी। मैं चाहूंगा कि थोड़ी सी इसके ऊपर आप अपने जो आपके खास इसके ऊपर नजरियात हैं वो भी पेश फरमा दें, उसके बाद फिर हम एक तसलसल के साथ गुफ्तगू का आगाज करेंगे। औज़ु बिल्लाहि स्समील अलीम मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़रीन, नाज़रीन, जालिसीन, मुशारिकीन, मुश्तरिकीन, मुशाहिदीन, मुस्तमईन, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा आप सबको सलामत रखे और आप सबकी अज़ीम तरीन इबादत को कबूल फरमाए और अज़ीम तरीन इबादत की जज़ा अजर अजज़ल अता फरमाए। यकीनन आज का जो मौजू है बहुत ही अहम है और इस मौजू पर तफसीलन गुफ्तगू ज़रूरी है ताकि यूथ के जहनों में और वो अफराद जो असर ज़हूर इमाम ज़माना में ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी फ़िक्रों तक, उनके जहन तक, उनके दीबाचे तख़ील तक ये बात पहुँच सके कि हम किस वक्त और किस पीरियड और किस लम्हे हयात में पहुँच चुके हैं और हमारी ज़िंदगी किस रुख पर जानी चाहिए। ग़ैबत इमाम में नाज़रीन हाज़रीन ज़रूरत इस बात की है कि एक एक लम्हा हम मुल्तफ़ित रहें, मुतवज्जे रहें और वक्त के इमाम से कनेक्टेड रहें। इसीलिए उलमा और अत्क़िया ये इरशाद फरमाते हैं कि कोशिश ये करें कि हर दिन कम अज़ कम एक मरतबा ज़रूर दुआ इमाम ज़माना ज़रूर पढ़ा करें और अपने आप को इमाम वक्त से कनेक्ट करने की कोशिश करें और ये कोशिश करें कि लश्कर इमाम में, आवान इमाम में, अंसार इमाम में, मुसाइदीन इमाम में शामिल होने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है या जो तत्हीर क़ल्ब की ज़रूरत है, तत्हीर नफ्स की ज़रूरत है, तत्हीर फ़िक्र की ज़रूरत है, फ़िक्र को पाक करने की ज़रूरत है और अपने आप को मुजाहज़ करने की ज़रूरत है, उसकी तरफ हम मुतवज्जे हों। यकीनन मासबा गुफ्तगू शामात पर हुई और ये बयान करने की कोशिश की गई कि मुल्क शाम एक बहुत ही हिस्टोरिकल कंट्री है, बहुत ज़्यादा तारीखी शहर है और मैंने अर्ज़ किया कि दिमश्क के ऊपर बाकायदा दुनिया इल्म खरत को अभी भी ज़रूरत है कि उस पर रिसर्च करें, स्टडी करें और जो दिमश्क का मंतक़ा है ख़ुसूस तौर पर जो कैपिटल है जहाँ जिसको कह लिया जाए कि मरकज़ रईसी कह लिया जाए, सेंटर ऑफ द शामात कह लीजिए जिसको, वो एक ऐसा मंतक़ा है। अब हमने वहाँ गुफ्तगू की और
آج ہم عراق کی سرزمین پر گفتگو کریں گے جو ہر دور میں پرتلاطم رہی، اور وہ زمین جو نبیوں کی سرزمین ہے، ولیوں کی سرزمین ہے، اوصیاء کی سرزمین ہے، ائمۃ الاطہار کی سرزمین ہے، امتحان گاہ بھی ہے، اور مقاتل کی سرزمین ہے، مقتل کی سرزمین ہے، لہو کی سرزمین ہے، خون کی سرزمین ہے، تلاطم کی سرزمین ہے، کرب کی، درد کی، اللہ تڑپ کی، بے چینی کی، آہو بکا کی سرزمین، ایک ایسی سرزمین کی جو مختلف وجوہات پر اگر دیکھیں یا مختلف شعبوں میں دیکھیں تو ایک طرف درد بھی ہے، دوسری طرف اطمینان بھی ہے، ایک طرف تڑپ بھی ہے اور دوسری طرف استقرار بھی ہے۔ تو یہ زمین مختلف جوانب سے یا مختلف واحیہ سے یا مختلف نہج سے اپنے اندر مختلف شعبوں کو، مختلف صحیح، ادوار کو، مختلف تاریخ کو، اور مختلف جنگوں کو، مختلف قتال کو، مختلف ادیان و مذاہب و ملل و مذاہب کے افراد کو اپنے دامن میں سمٹے ہوئے۔ تو اس سرزمین پر آج آپ سے گفتگو ہوگی کہ عراق کی سرزمین پر ہونے والے واقعات، یعنی امام وقت جب ظہور فرمائیں گے تو عراق کے صحیح، حالات کیسے ہوں گے، سفیانی کا خروج کیسے ہوگا، سفیانی کہاں سے نکلے گا، کتنے مرتبہ عراق جائے گا، امام زمانہ عراق جائیں گے یا نہیں جائیں گے، یا امام زمانہ صرف حجاز میں رہیں گے یا مختلف مملکتوں میں، ایران، عراق، شامات، اور کیا ان مناطق میں امام جائیں گے یا نہیں جائیں گے۔ تو ان تمام موضوع پر آج آپ سے انشاءاللہ بالکل صحیح، تفصیلی گفتگو انشاءاللہ، ہوگی، لہذا انشاءاللہ ایک ایک لمحہ کوشش یہ کریے گا، توجہ دیجیے گا، تاکہ آپ کی فکر تک عصر ظہور میں ہونے والے حالات پر روشنی ڈالی جا سکے۔ جی بالکل صحیح، بہت ہی خوبصورت طریقے سے ناظرین گفتگو کا آغاز جو ہے وہ ہو چکا ہے، اور انتہائی ضروری جو چیزیں ہیں وہ اس وقت بیان کی جا رہی ہیں، کیونکہ ہم عصر ظہور کے اندر زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم نے جب سے شروع میں اوائل میں جب یہ اس فارمیٹ کو شروع کیا، اس پروگرام کو شروع کیا، عصر ظہور کو اور اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے کہ اس وقت جو ہے وہ بہت ہی انتہائی ضروری ہے کہ پوری دنیا بھر میں جس جس منطقے میں، جس جس جگہ پر، جس جس دول کے اندر آپ موجود ہیں، وہاں پر کیا کچھ ہونے کی جو ہے وہ پیشن گوئی کی گئی ہے، اور ہماری اور آپ کی کیا ذمہ داریاں ہیں، کس طرح سے وہاں پر زندگی کرنا ہے، کس طرح سے میل ملت رکھنا ہے، کس طرح سے ہم نے جو ہے وہ وہاں پر اپنے جو پیغام حسینیت ہے اس کو لے کر آگے بڑھنا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو رکھتے ہوئے اوائل ایک پروگرام میں ہی جو ہے وہ اس کے اوپر ہم نے بات کی تھی کہ اس چیز کے اوپر کہ کیا ہم واقعی میں عصر ظہور میں زندگی گزار رہے ہیں۔ جب یہ بات طے ہو جاتی ہے کہ ہم واقعی میں عصر ظہور کے اندر موجود ہیں، اور جس کا صدیوں سے انتظار تھا، وہ لحظات آ چکے کہ اس وقت ہماری جنریشن اور ہمارے آنے والی جنریشن جو ہے وہ عصر ظہور کو دیکھ رہی ہے، اور بہت تیزی کے ساتھ جو حادثات اور واقعات کی رفتار ہے، اس سے تو لگتا یہی ہے کہ بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ ہم حتمی اس کے انجام کی طرف، یعنی ظہور امام زمانہ روحی و ارواحنا الفدا کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ گو کہ اس کا وقت معین کرنا کسی کے اختیار میں نہیں ہے، اور جو وقت معین کرے اس کو کذاب کہا گیا، کیونکہ وہ بین ہی حکم خدا سے ممکن ہوگا۔ تو حادثات اور رفتار، واقعات کی رفتار کو دیکھ کر ہماری ذمہ داریاں اور سوا ہو جاتی ہیں۔ قبلہ جیسے کہ آپ نے عراق میں کہا کہ سرزمین تلاطم ہے، اور اس کو بعض جگہوں پر وہاں سے بار بار فتنے کے سر اٹھانے کا بھی اشارہ دیا گیا۔ کیا میں اس کو جو وہاں پر مومنین رہ رہے ہیں، جو بار بار خون دے رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، جوانوں سے جدا ہو رہے ہیں، بھوک بھی ہے، پیاس بھی ہے، گرمی بھی ہے، وسائل کی شدت بھی ہے، مصائب کی شدت بھی ہے، ان تمام چیزوں کو کیا اس کو پورے عراق کو امتحان گاہ کہا جائے، جس حالات سے، جس طرح سے حادثات اور واقعات گزر رہے ہیں، اور یہ آج سے نہیں، یہ بہت مدت سے۔ تو میں چاہوں گا اس پر کیا کہیں گے آپ، اس کو کیا عنوان دیا جائے؟ یقیناً دیکھیں، عراق کی سرزمین ایک ایسی سرزمین ہے کہ جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمام دول جو مملکتیں ہیں یا جو تمام ملک ہے، ان مملکتوں یا ام المملکہ کہہ لیجئے یا ام الدول کہہ لیجئے، تمام مملکتوں کی جسے مرکزیت حاصل ہے، ایسی زمین کی جہاں پر اسے مرکزیت حاصل ہمیشہ ہر دور میں رہی ہے۔ اور یہ سرزمین یقیناً صرف ایک ایسی زمین نہیں ہے کہ یہاں پر صرف فتنہ ہی اٹھا، یہ زمین ایسی ہے کہ یہاں پر آغاز انسانی کا اگر ہم سلسلہ دیکھیں، اور انسانیت کا جب سلسلہ شروع ہوا
हज़रत आदम की अगर हम कब्र को देखें या दीगर तमाम चीज़ों को देखें, इमाम हुसैन की शहादत को देखें, ज़मीन नजफ़ को देखें, ज़मीन करबला को देखें, बसरा को देखें, दीगर तमाम मनातिक को देखें, तो ये ज़मीन यकीनन एक इम्तिहान गाह है। यानी औलिया भी इसी सरजमीन पर आए, उन्होंने इम्तिहान दिया, और अंबिया ने भी इस सरजमीन पर इम्तिहान दिया। अगर जनाब इब्राहीम का आप तस्करा देखें तो इसी सरजमीन पर जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इम्तिहान हुआ था बाकायदा। या यूं कह दूं कि जब नारे नमरूद में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फेंका गया, वो सरजमीन कौन सी सरजमीन है? वो सरजमीन इराक की सरजमीन है, वो बाबुल की सरजमीन है, वो इराक की सरजमीन है, जहां पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आग में मिंजनीक के जरिए से डाला गया। तो यूं जरूर कहा जा सकता है, या ये भी कहा जा सकता है कि जमीन इराक हर दौर में मुख्तलिफ अदवार को, मुख्तलिफ अफराद को अपने वजूद में, अपने दामन में सिमटे हुए, जहां पर अंबिया भी हैं, जहां पर औलिया भी हैं, जहां पर हस्तियां हैं, जहां पर अइम्मतुल अतियार भी हैं, और मुख्तलिफ इम्तिहान गाह भी ये सरजमीन है। अगर जमीन करबला देखें तो मक्तल इम्तिहान गाह भी है। नजफ की सरजमीन देखें तो नजफ जो एक ऐसी सरजमीन है कि जिसे अशरफ भी कहा गया, यानी जमीन नजफ शरफ बल्कि नहीं अशरफ है, गौर कीजिएगा। इसी तरह करबला, अर्ज करबला सिर्फ अर्ज करबला नहीं बल्कि करबलाए मुअल्ला है। क्यों मुअल्ला है? चूंकि इंतसाब वहां पर जसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या कत्लगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। तो जमीन करबला जाहिर सी बात है कि हमेशा हर दौर में यह सरजमीन यहाँ पर कभी तलातुम रहा, और ता कयामत, ये जुमला और अर्ज कर दूं मुसी साहब गौर कीजिएगा कि ये सरजमीन ता कयामत, ये जुमला फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, ता कयामत इस सरजमीन पर वाइब्रेशन रहेगा, ये वाइब्रेटेड रहेगी जमीन। इस जमीन पर सुकून नहीं है, करार नहीं है। इस सरजमीन पर हमेशा कुछ न कुछ हालात से ये जमीन गुजरती रहेगी, और कुछ न कुछ यहाँ पर हालात रोनुमा होते रहेंगे। आप माजी के अदवार को देख लीजिए, चाहे हज्जाज बिन यूसुफ के हालात को देख लीजिए, गालिब बादशाह गुजरा उसके हालात को देख लीजिए, सद्दाम के हालात को देख लीजिए, उससे पहले के हालात को देख लीजिए, नमरूद के हालात को देख लीजिए। तो जमीन इराक एक हिस्टोरिकल प्लेस है, जमीन है, सरजमीन है, जो मुख्तलिफ हालात को अपने दामन में सिमेटे हुए। और ये भी अर्ज कर दूं कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम जब ज़ुहूर फरमाएंगे तो इराक की सरजमीन मारिक होगी, यानी ज़मीने इराक पर भी क़िताल होगा, जंग होगी, और एक तरफ सुफियानी मुसलसल इराक में दाखिल होगा, बार बार इराक जाएगा, तो दूसरी तरफ इमाम वक्त भी इराक की सरजमीन तक जाएंगे और वहां पर बाकायदा क़िताल होगा। तो इराक की सरजमीन की स्टडी जरूरी है, और इराक की सरजमीन को पढ़ना जरूरी है, इराक के बारे में जानना जरूरी है। जी जरूरी है। अच्छा, जहां पर हम जब इराक का अहवाल देखते हैं, जो आदीस से और जो वाकयात हमारे सामने, जो रिवायात हमारे सामने हैं, और तवातुर के साथ हम उसमें देखते हैं कि इसके अंदर बैरूनी कुव्वात का जिक्र हमको मिलता है। इराक के अंदर बहुत कोशिश आपके सामने हो रही है कि जिस तरह से अल-हशद शाबी वालों ने और जो मकावमीन हैं वहाँ पर, जो बगावत में जो सरचश्मे मकावमत है, उन्होंने बहुत कोशिश की, मगर हम देखते हैं कि वहाँ पर अमरीकी छावनियाँ हुनूस मौजूद हैं, तादाद कम कर ली हो, रिस्ट्रिक्टेड हो गए हों, इतनी आज़ादी से वो घूम फिर ना रहे हों, मगर वो उस मंतक़े को छोड़ने पर राज़ी नहीं है। क्यों नहीं है? इसकी कोई ख़ास वजूहात होंगी जो हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे। अव्वलन जब हम देखते हैं उसके अंदर, तो हमें नज़र आता है कि बैरूनी कुव्वात, जिसमें तुर्किया उसके लिए है कि जजीरे में होगा, यानी इराक में वो अंदर होगा, अमरीकी होंगे, मुख्तलिफ कुव्वात होंगी, एक सोने के पहाड़ को जो कि जहाँ पर दरिया फुरात जाकर गिरता है शाम के बॉर्डर के पास, वहाँ पर उसको कहा गया कि वहाँ से एक एनर्जी का जखीरा, एक मंबा जिसको सोने का पहाड़ किया गया, बरामद होगा, दुनिया टूट पड़ेगी, पीछे ये तमाम चीजें हमको वहाँ नजर आती हैं। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? ये बैरूनी कुव्वात का क्या इशारा है, क्या सारा माजरा क्या है? देखें, यकीनन तूजद रिवायात कसीरा, बहुत सारी रिवायात पाई जाती हैं जो कुव्वत अजनबिया, यानी गैर अरब कुव्वतें, अरब कुव्वतें तो दाखिल होंगी ही, और गैर अरब कुव्वतें, अजनबी कुव्वतें यानी गैर अरब कुव्वतें बिलाद इराक में दाखिल होंगी। मैं ये अर्ज कर दूं दीबाचे में कि याद रखिएगा, इराक की सरजमीन यूं ही रमल की सरजमीन नहीं है, सऊदीया की तरह की सिर्फ रमल ही रमल है। इराक की सरजमीन मलिया मिना सरवात है। इराक की सरजमीन ऐसी है कि दुनिया की तमाम सरवात जो है, जिसको कह लिया जाए कि
उस सरजमीन पर पाए जाते हैं। और बहुत जमीन एक ऐसी ये सरजमीन है कि यकीनन अगर इसको तबाही की तरफ न ले जाया जाता, बर्बादी की तरफ न ले जाया जाता, इसको तबाह न किया जाता, तो मैं समझता हूं कि अगना दौला यानी सबसे ज्यादा रिचेस्ट कंट्री इराक होती, क्योंकि इराक की जो जमीन है उस जमीन बहुत जरखेज है। वहां के हजर, वहां के पत्थर, वहां पे जो पत्थर निकलते हैं वो बहुत ही कीमती पत्थर हैं। और सिर्फ यूं ही नहीं जो आम असवाक में पत्थर बिकते हैं वो नहीं, बल्कि मुख्तलिफ किस्म के वहां पर अहजार का वजूद है जिनकी कीमत मलाइन डॉलर्स में है। तो वो जमीन जो सरवात से भरी हुई है, वो जमीन जो डीजल और पेट्रोल से भरी हुई है, सरजमीन जो वाकईन अपने वजूद में खुद जो है गनी है वो सरजमीन। तो मुख्तलिफ जो कुव्वतें हैं, अजनबी जो ताकतें हैं, उनका वहां पर जाना जाहिर सी बात है मफाद है। अपने मफाद के लिए वो सरजमीन, ऐसी सरजमीन का इंतखाब किया जाता है जहां पर जाकर वो खुद वहां से सरवात को हासिल कर लें, या दूसरे लफ्जों में आप कह लें लूट लें, उसे ले लें और लेकर अपने मुल्क में उसको मुंतकिल कर लें। तो जब भी याद रखिएगा, शाम की सरजमीन हो या इराक की सरजमीन पर जब भी कुव्वतें यहाँ दाखिल होती हैं तो उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि वहां के जखायर को लूटा जाए, वहां के खजाइन को लूटा जाए, वहां के सरवात को लूटा जाए। हाँ, जाहिरन एक चेहरा बना लिया जाता है कि ह्यूमैनिटी के लिए हम आए हैं, हम मदद करने के लिए आए हैं, लेकिन यकीनन आप देखें अगर मदद करना मकसद किसी कुव्वत या किसी हुकूमत का हो तो वहां पर अमन हो जाए, वहां पर इस्तकरार हो जाए। सूरिया की सरजमीन पर 2012 या 11 से पहले अमन था, इस्तकरार था, खौफ व खतर नहीं, वहां पर पीस। लेकिन अब इस वक्त के जो हालात हैं, खौफ में डूबे हुए हालात हैं। इसी तरह इराक की सरजमीन को आप देख लें कि अपनी तबाही की तरफ इराक जा रहा है। तो जो भी कुव्वतें अजनबिया हैं, इस सिलसिले में ये रिवायतें मिलती हैं कि जब इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़ुहूर का वक्त करीब होगा तो वहां पर खुसूब बहुत होंगे, जमीन बहुत फटेंगी, गर्क होंगे, कुछ मनातिक पानी में डूब जाएंगे, कताल होगा। यहां तक रिवायत पाई जाती है कि मौत अहमर जो है सिर्फ शाम में मौत अहमर नहीं है, बल्कि मौत अहमर इराक तक है। और उसके अलावा दूसरी रिवायत है कि जो अकबर, गबरा यानी अकबर, अलिफ गैन बे राम, जो अकबर, ऐसी भूख होगी, यानी जिसको हम कहते हैं अपनी जबान में, जरा इसको हम सादे लफ्जों में तर्जुमा कर दें बच्चों के लिए, कि धूल चाटना, यानी ये हालत हो जाएगी लोगों की भूखमरी की वजह से कि लोग धूल चाटने लगेंगे। तो ये अरबी का लफ्ज है, यानी जो अकबर, ऐसी भूख के लोगों के पास कुछ नहीं होगा और धूल मिट्टी खाने पर बच्चे वहां के मजबूर हो जाएंगे। तो शाम में तो ऐसे हालात हो चुके हैं तकरीबन, और यही हालात इराक के भी कुछ मनातिक में हैं और हो रहे हैं। तो ज़ुहूर इमाम ज़माना से पहले इराक के हालात इस तरह से होंगे और वहां पर काफी तब्दीलियां पैदा होंगी, मुख्तलिफ मनातिक में तब्दीलियां पैदा होंगी और दीगर मुल्कों की फौजें वहां पर दाखिल होंगी, वहां पर जमीनों का पटना। हाँ, एक बात और अर्ज कर दूं कि 1991 में जो हमने रिवायात को देखा है कि बहुत सारी ऐसी रिवायत पाई जाती है कि जमीन फटेगी इराक की, तो ये जमीन का फटना क्या हो चुका है? हाँ, हो चुका। 1991 में जब बसरे में जो है ये रिवायत पाई जाती है कि बसरे के अंदर जमीन फटी थी, जो कुवैत बॉर्डर पर, और वहां पर जैश का जमीन के अंदर चले जाना, फौज का जमीन के अंदर चले जाना या धस जाना, सादे लफ्जों में कह दूं तो यह वाकया रोनुमा हो चुका है 1991 में, जंग के वक्त, क़िताल के वक्त, जब उस वक्त जंग हो रही थी। वो सारा मंजर मुझे बयान नहीं करना, ज़ुब्दतन ये कि उस वक्त ये माजरा हो चुका। तो कुछ मुफक्किरीन, मुअल्लिमीन, मुदब्बिरीन और मुनस्सिकीन और उदबा उक़ला, साहिबान अक़लाम ये इरशाद फरमाते हैं कि ये इसका इत्तिसाल ज़ुहूर इमाम ज़माना से मुमकिन है। क्यों मुमकिन है? इसलिए कि ये वक्त जिसमें हम जिंदगी गुजार रहे हैं और जो रिवायत हमें मिलती है कि जमीनें फटने लगेंगी और फौज उसके अंदर चली जाएगी, एक मंतका डूब जाएगा। मौला अली ने अपने खिताब में ये जुमला कहा था इराक के हवाले से कि कुछ मनातिक इराक के डूब जाएंगे। कब डूब जाएंगे? ये ज़ुहूर इमाम ज़माना के वक्त होगा, यानी जब इमाम ज़माना का ज़ुहूर करीब होगा तो इस तरह से वहां पर इस्तग़राक़ की कैफियत से भी दो चार होना पड़ेगा अहले इराक को। अच्छा जी, हम इसके ऊपर अभी थोड़ी सी और बात करेंगे। इसमें जिस तरह से आपने कहा कि असल मकसद जो गराइज होते हैं वो लूटमार के होते हैं, जिसमें इसका एक पहलू तो ये बिल्कुल वाज़ेह है, क्योंकि जाहिर बात है जहाँ पर
लाखों करोड़ों की तादाद में डॉलर्स खर्च होंगे और चीजें लेकर जाएंगे आप, तो जाहिर बात है वहां से वो उसको बराबर भी करेंगे, बल्कि वहां जाने का मकसद भी हासिल करेंगे। इसके अलावा एक मजहबी थ्योरी से भी अगर इसको देखा जाए तो वहां पर बैठने की और क्या जवाज है कि वहां से बैठकर जो है वो एक उस नहजत को, जो कि सुफियानी की नहजत है, उसके लिए लोगों की तरबियत की जाए, उन छावनियों में के जरिए से वहां पर एक पूरा एक नेटवर्क चला जाए। इसका एक पहलू तो लूटमार का था, एक दूसरे पहलू पर भी अगर हम बात कर लें कि इसकी दूसरी वजह ये कहीं रह ना जाए, इस पर भी थोड़ी सी बात हो जाए। देखिए, दुनिया के तमाम मुफक्किरीन इमाम ज़माना के हवाले से गुफ्तगू करते आए हैं और वो करते रहते हैं, और उनको पता भी है कि एक नजात दहिंदे बशरियत आएगा और जो दुनिया में जुल्म, इस्तिबदाद और खून की नदियां बह रही हैं उसको रोकेगा और पूरी दुनिया में अमन चैन का परचम लहराएगा। तो उसके हवाले से बहुत सारे हुक्मरानों ने यहाँ तक बयान भी दे दिया कि हम इमाम ज़माना से जंग करेंगे। वो बयान एक मुल्क के एक फर्द ने दिया, वो आप जानते हैं किसने दिया है, अरबी मुल्क के एक फर्द ने बयान दिया है। यहाँ बयान करना मैं समझता हूँ ज़रूरी नहीं है। उसने कहा हम इमाम ज़माना से क़िताल करेंगे। इसका मतलब यह है कि वो अफकार जो जिनकी फ़िक्रों में इल्तिहाब है, वो अफराद जिनकी थॉट में इन्फेक्शन है, और वो अफराद जो मुल्तहिम हैं, वो बाकायदा इमाम ज़माना के क़याम से पहले वो भी ये समझ रहे हैं कि इमाम ज़माना का ज़ुहूर करीब है और वक्त का इमाम या नजात दहिंदे बशरियत, इंसानियत का लंबरदार, आदमियत का रहनुमा, लीडर ऑफ ह्यूमैनिटी और लीडर ऑफ पीस हज़रत इमाम ज़माना ज़हूर फरमाएंगे, पूरी दुनिया को अमनो अदल से और पीस से भर देंगे। तो इस तरह की जो कुव्वतें हैं वो बाकायदा तैयारी कर रही है। दवाइश क्या है? दवाइश जो है बाकायदा मुकदमा है सुफियानी ताकत का, या सुफियानी फौज का मुकदमा कह लीजिए, बल्कि उसका इम्तिजाज कह लीजिए। मैं तो उसको इम्तिजाज कहता हूँ, यानी सुफियानी कह लीजिए या दवाइश कह लीजिए, कोई फर्क नहीं पाया जाता दोनों के अंदर। बल्कि इस दौर में अगर किसी को हमें यह समझाना हो कि सुफियानी का लश्कर कैसा होगा, उसका अमल कैसा होगा, उनके अफ़ाल और किरदार कैसे होंगे, तो बाकायदा आप आईसिस को और दवाइश को दिखा सकते हैं कि ये दवाइश हैं जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। इसी तरह सुफियानी भी अपने आप को मुसलमान जाहिर करेगा, खिदा करेगा लोगों के साथ, धोखा करेगा सुफियानी लोगों के साथ, जिस तरह से आईसिस ने धोखा किया, हाथ में परचम को उठा लिया और उसके बाद जो है बाकायदा अल्लाहु अकबर की सदा भी बुलंद की और सर को भी काट दिया। तो इन्होंने इस्लाम का नाम लिया और पूरे यूनिवर्स में इस्लाम और मुसलमान के फेस को और उसकी डिग्निटी को हर्ट करने के लिए बाकायदा बहुत घिनौनी और बहुत ही कसीफ और गलीज हरकत है ये जो वर्ल्ड वाइड हो रही है। और दाइश तो एक सामने एक मोहरा है, इसके पीछे बड़ी ताकतें और कुव्वतें और बड़े बड़े इसमें हुक्मरां शामिल हैं। तो नहज़त इमाम, ज़ुहूर इमाम से पहले बाकायदा बहुत सारे ऐसे मुल्क के अफराद हैं, लोग हैं, जिसको आप अरब कंट्री कह लीजिए, गैर अरब को भी कह लीजिए, वो बाकायदा खफियतन जिसको कह लीजिए, सर्री तौर पर कह लीजिए, बाकायदा वो भी तैयारी कर रहे हैं कि अगर एक नजात दहिंदा इंसानी आएगा तो हमें उसके साथ कैसे लड़ना है, वो लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। और नजात दहिंदा इंसानी जब आएगा तो पूरी दुनिया को अमन चैन से भरने के लिए इंशाअल्लाह आएगा। तो ये जाहिर सी बात है कि दोनों तरफ अकली और मंतकी बात भी है ना कि मतलब जिसकी इस वक्त इजारादारी है दुनिया के ऊपर, जिसकी जो लाठी से हाँक रहे हैं पूरी दुनिया को, जिधर चाहते हैं, जिस पर चाहते हैं, जैसी चाहते हैं सैंक्शंस लगाते हैं, जिसको चाहते हैं डराते हैं, जिस पर चाहते हैं लश्करकशी करते हैं। जब अगर उनको ये लगे कि उनकी ये सारी जो शान और शौकत और दबदबा है और ये निकल जाएगा और आलमी हुकूमत किसी और के हाथ में चली जाएगी, तो वो इन मनातिक को क्यों छोड़ेंगे, वहां पर वो बैठेंगे और सुफियानी जैसे के लिए काम करेंगे। ये तो एक अकली दलील भी सामने से बनती है। अगर कोई एतराज उठाए कि भाई ये यहाँ पर क्यों बैठे हुए, लाखों मील से दूर से आए, सिर्फ लूट मार करने ही आए हैं और कोई वजह नहीं है, तो इसकी एक बहुत बड़ी वजह जिस पर मैंने सवाल आपके महजर में उठाया कि इसकी अकली और मंतकी वजह ये सामने समझ में आती है। अब थोड़ी सी बसरा के ऊपर बात कर लेते हैं, जहां से आपने डूबने की बात की। एक जुमला अर्ज कर दूं बैनुल कौसैन के, याद रखें जो इस वक्त अहले बैत चैनल देख रहे हैं, और मैं बात ये बहुत जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूं कि बहुत ज्यादा वक्त दूर नहीं है, 5 से 10 साल में पूरी दुनिया के हालात में एक तब्दीली आने वाली है। और आप देखिएगा बहुत जल्द पूरी दुनिया के हालात में तब्दीली आने वाली है
اور دنیا کے یوتھ خود بیدار ہونے والے ہیں، اور ہر ظالم کے خلاف اور ہر باطل کے خلاف خود ایسے افراد آواز اٹھانے کے لیے اب تیار ہو جائیں گے جو انسانیت پسند ہیں، جو ہیومینٹی کو پسند کرتے ہیں، جو ایتھکس کو پسند کرتے ہیں، جو مورالٹی کو پسند کرتے ہیں۔ اب ہر زبان سے آواز بہت جلد یہ اٹھنے والی ہے کہ بہت ہو گیا ہے ظلم، بہت بڑھ گیا ہے ظلم، بہت ہو گیا ہے قتل، بہت اٹھائے چکے ہیں لاشیں۔ یہ پوری دنیا میں آپ دیکھیے گا بہت جلد ایک تبدیلی آئے گی، اور خونخوار اور خطرناک افراد جو انسانیت کے جو دشمن ہیں، جو ٹیررسٹ ہیں، جو ظالم ہیں، جو دشمن ہیں، ان کا بہت جلد خاتمہ بھی ہوگا، اور پوری دنیا اب ایک انقلاب کی طرف جا رہی، پوری دنیا ایک بیداری کی طرف جا رہی، پوری دنیا ہیومینٹی کی طرف اب جا رہی ہے، پوری دنیا اب انسانیت کی طرف جا رہی ہے، پوری دنیا ورچو ایتھکس کی طرف جا رہی ہے۔ تو یہ تبدیلی بہت تیزی سے آنے والی ہے، اس میں زیادہ دن دور نہیں ہے، اور شاید یہ تبدیلی بھی اس لیے آئے کہ اس میں امام زمانہ کے ظہور کا بھی وقت قریب ہے۔ تو پوری دنیا انشاءاللہ امن سے، سکون سے، پیس سے، ہیومینٹی سے، مورالٹی سے انشاءاللہ بھر جائے گی۔ جی بالکل صحیح۔ جی ارشاد فرمائیے۔ قبلہ آپ نے زمین کے کچھ مناطق کے ڈوبنے کا ذکر کیا، تو بعض جگہ میں نے دیکھا کہ اس میں بصرہ کا بھی نام جو موجود تھا، کہ اس کے بھی ڈوبنے کی، بہرحال اس کے اوپر بھی تھوڑی سی بات کریں گے۔ اور بصرہ اس سرزمین کو عبد الارض یعنی آسمانوں سے دور کیوں کہا جاتا ہے، کہ سب سے زیادہ دور یہ سرزمین ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ مطلب یہ ایک تھوڑا سا ایک متشابہہ ٹائپ کی گفتگو ہے، اس کو کھولنے کی ضرورت ہے، اور بصرہ کے حالات پر روشنی ڈالتے ہیں۔ جزاکم اللہ۔ دیکھیں روایات اور قول پایا جاتا ہے کہ البصرۃ ابعد الارض من السماء، بصرہ جو ہے ابعد الارض ہے، یہ ایک ایسی زمین ہے جو آسمان سے بہت زیادہ دور ہے، ٹھیک ہے۔ ابن حدید نے اس بات پر باقاعدہ ڈسکشن کیا ہے اور گفتگو کی ہے، اور یہ فرمایا ہے اور یہ کہا ہے کہ عراق کی سرزمین میں بصرہ، اور بصرہ کی سرزمین پہ ایک منطقہ، ایک قریہ یا ایک چھوٹا سا شہر کہہ لیجئے، بلکہ قریہ کہہ لیجئے، کہ اس کا نام ہے الآبلہ۔ وہ جو منطقہ ہے وہ مخصوص ہے، جو دائرہ عرض سے اور آسمان دونوں کے درمیان اگر ڈسٹنس دیکھیں تو پوری دنیا، پوری یونیورس، پوری کائنات میں سب سے زیادہ ڈسٹنس پر اگر کوئی زمین ہے تو سرزمین کو سرزمین بصرہ کہتے ہیں، اور بصرہ میں اس منطقے کو منطقہ آبلہ کہتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں اگر ہم دیکھیں تو یہ جو سرزمین ہے بصرہ کی سرزمین ہے، بہت ہسٹوریکل ہے، یعنی یہاں پر باقاعدہ قتال کا سلسلہ ہوگا۔ اور یہاں پر اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ جملے اور عرض کر دوں کہ نجومی حضرات نے یہ جب قول کو پڑھا ہے باقاعدہ کہ کیا زمین آبلہ، کیا زمین بصرہ واقعاً زمین سے آسمان کے درمیان جو ڈسٹنس ہے بہت زیادہ ہے، یعنی یہی اسپیشل زمین ہے جس کا بعد، جس کی دوری سب سے زیادہ ہے۔ تو باقاعدہ ریسرچر نے اور آلات کا استعمال کر کے، ٹولز کا استعمال کر کے، نجومیوں نے بھی اپنے اس کو اپنے تجارب کو استعمال کر کے اس بات کی طرف دنیا کو متوجہ کیا کہ یقیناً بصرہ کی سرزمین پر ایک منطقہ آبلہ ہے، وہ منطقہ پوری دنیا میں آسمان سے سب سے زیادہ دور، یعنی بعد، یہ زمین اور یہ آسمان، تو سب سے زیادہ جو دوری ہے ڈسٹینس ہے آبلہ کی آسمان سے، وہ زمین آبلہ ہے۔ تو یہ زمین کہاں پائی جاتی ہے؟ عراق کی سرزمین پر۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو امام نے باقاعدہ خطبہ ارشاد فرمایا تھا، مولا متقیان، جلال کائنات، جمال کائنات، نور کائنات، ہادی کائنات، بشریت کا لمبردار، انسانیت کے رہنما، اور وہ عظیم الشان ہستی کی جس نے واقعاً دنیا بشریت کو خدا سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کی، اور بشریت کو جہالت سے نکال کر وادی اطمینان و علم میں لا کر کھڑا کرنے کی کوشش کی، اور مسلسل ممبر پر جا کر یہ کہتے رہے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی۔ علی کا یہ جملہ مکرر اس لیے نہیں تھا کہ بہت بڑا عالم ہو، بلکہ دنیا کے سامنے ہمیشہ اس بات کی طرف دنیا کو متوجہ کیا کہ سوال کرو، سوال کرو، سوال کرو۔ سوال سے ابواب علم کھلتے ہیں، جہالت کے ابواب مغلق ہوتے ہیں، علم کے ابواب کھل جاتے ہیں۔ اور یہ مولا نے ایک سنت قائم کر دی کہ دنیا کے تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ سوالات ضرور کرتے رہیں، حتیٰ کہ جب زخمی تھے مولا اس وقت بھی مولا نے کہا سوال کرو،
سوال کرو. تو ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ، کوشچن کرنا، سوال کرنا، یہ مولا کا پیغام ہے. تو مولا نے دنیا بشریت کو، تو خطاب اس وقت جب مولا کر رہے تھے تو بصرہ کی سرزمین کا مولا نے ذکر کیا اپنے خطبے میں، اور اہل بصرہ کے اوپر تفصیلی گفتگو کی نہج بلاغہ میں موجود ہے، اور جب آپ کہیں گے تو انشاءاللہ ایک دن اس پر بھی گفتگو ہو جائے گی. تو بصرہ کی سرزمین پر گفتگو کی. اس کے بعد مولا یہ کہنے لگے کہ زمین بصرہ وہ سرزمین ہے، بہت ہی ہسٹوریکل ہے، یہ زمین جہاں پر باقاعدہ قتال ہوگا. یہ میرے ناظرین غور فرما لیں. اور اہل بصرہ وہ ہیں جو امام زمانہ علیہ السلام کے ناصرین میں ہوں گے، مخلصین میں ہوں گے، مخلصین میں ہوں گے، ناصرین میں ہوں گے، اور بہت زیادہ ان کو ستایا جائے گا. اور یہ بھی عرض کر دوں ناظرین کہ زمین بصرہ اور زمین عراق پر جب سفیانی جائے گا تو جس کا نام پنجتن پاک پر یا اہل بیت اطہار کے ناموں پر ہوگا، باقاعدہ ظالم سفیانی یا یوں کہہ لوں کہ فکر دوائش رکھنے والے افراد باقاعدہ ان کے سر کو بھی کاٹیں گے. اور یہاں تک روایت ہے کہ بچوں کو گرم پانی کی دیگوں میں رکھ کر اور باقاعدہ آگ جلا کر انہیں گرم پانی میں تڑپا تڑپا کے مار ڈالا جائے گا. اس طرح کے کچھ واقعات شام میں ہوئے کہ دیگوں میں ڈال کے سروں کو ابال دیا، خون کی بالٹی اپنے اوپر ڈال لی لوگوں کو ذبح کر کے. یہ اکثر سوشل میڈیا کے ذریعے سے اس طرح کی ویڈیوز آتی تھی، جس طرح سے آپ تقابل کر رہے ہیں کہ اگر کوئی آج سوال کرے کہ سفیانی کیسا ہوگا، سفیانی کی عادات کیا ہوں گی، سفیانی کا ظلم کس نہج کا ہوگا، تو وہ داعش کے ظلم کو دیکھ لے، اس کو سفیانی سمجھ میں آ جائے گا. کیونکہ یہ جیسے آپ نے یہ روایت پڑھی تو مجھے ضمناً کچھ واقعات جو اس زمانے میں دیکھے، نظروں سے گزرے، وہ یاد آئے کہ وہ یہ تمام چیزوں کو کر کے انجام دکھا چکے ہیں سب. یقیناً شام کی سرزمین پر سروں کو کاٹا بھی گیا ہے اور تنکیل کیا ہے. سروں کو نوکے سنا پر بلند کر کے باقاعدہ شوارے پر اسے لے جایا گیا، اور یہاں تک کہ سروں کو کاٹ کر باقاعدہ ابالا بھی گیا ہے، اور زندہ افراد کو باقاعدہ گرم پانی میں ڈال کر مارا بھی گیا ہے. اور وہ روایت جو ملتی تھی کہ باقاعدہ مسجون کر کے پانی میں ڈبو کے مارا جائے گا، وہ شام کی سرزمین پر دوائش نجس نے، ان دہشت گردوں نے، ان ٹیررسٹ نے باقاعدہ اس طرح کے افعال کو انجام دیا ہے. تو یہ واقعات اس طرح کے رونما ہو چکے ہیں. میں نے مسبقاً ناظرین کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ عصر ظہور امام زمانہ میں جو شام کے حالات ہوں گے، وہاں پر جو اسماء اہل بیت جن کے مثلا کسی کا نام محمد ہے، کسی کا نام علی ہے، کسی کا نام حسن ہے، کسی کا نام حسین ہے، کسی کا نام زین العابدین، تو ایسے اسماء جن کے تھے شام میں باقاعدہ ان کو کاٹا گیا ہے، باقاعدہ ان کو پکایا گیا ہے، باقاعدہ ان کے سروں کو، اور یہاں تک کہ قبر جماہیر اگر پتہ چل گیا کہ پوری کی پوری فیملی اہل بیت کے نام پر ہے، تو پوری کی پوری فیملی کو زندہ زمین میں قبر جماہیر جس کو کہہ لیا جائے دفن کر دیا گیا. تو یہ واقعات رونما ہو چکے ہیں. شام کے سرزمین پر جو ادبا عقلا اور صاحبان افکار ہیں، انہوں نے باقاعدہ رمزن اور نبزتن یہ جملہ کہا ہے کہ شام کے حالات اور دوائش کے جرائم کو اور ان کے ظلم کو اور ان کی بے رحمی کو اور ان کے انسانیت پر اس طرح سے خطرناک طریقے کے ظلم کو دیکھ کر بالکل یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ واقعات، وہ حدیث، وہ روایات جو موجود ہے تواریخ میں کہ ظہور امام زمانہ میں، عصر ظہور میں شامات میں اس طرح کے واقعات رونما ہوں گے، وہ واقعات رونما ہو چکے ہیں. یہ علماء، ادباء، عقلاء، صاحبان فکر اس طرح کی گفتگو فرماتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات یقیناً میں عرض کروں کہ انسانیت تڑپتی ہے جب شام کے حالات کو کوئی دیکھتا ہے. میں یہ عرض کر دوں کہ دنیا میں دور ملکوں میں رہنے والے افراد نے شام کے حالات کو نہیں دیکھا، لیکن اگر شام کے حالات کو اگر کسی نے دیکھا ہوتا، جس طرح سے شام میں ظلم ہوا ہے، خدا کی قسم روحیں کانپ جاتی ہیں. اور کچھ ویڈیوز تو یوٹیوب پر بھی اپلوڈ ہیں، وہ بہت کم ہے، وہ ظلم بہت کم ہے، لیکن پریکٹیکل جو افراد شام میں رہتے ہیں، میڈیا نے جب ان سے سوال کیا، خبرہ نے جب ان سے سوال کیا، تو انسانیت تڑپتی ہے، لرزتی ہے انسانیت ان دوائش اور ان ظالمین کے ظلم کو دیکھ کر. تو واقعاً یہ ظلم عکاسی کرتا ہے کہ یہ مقدمہ ہے سفیانی کا، اور امام زمانہ کا ظہور قریب ہے، ظلم کے انتہا شام میں
तकरीबन हो चुकी अच्छा, जहां पर जिस तरह हमने अवाइल प्रोग्राम में कहा कि जब भी हम इराक की बात करें तो उसका ताल्लुक, यानी शामात की बात करें तो इराक से उसका ताल्लुक जुड़ा हुआ है, यानी सियासी सूरत हाल हो, ज़मीनी सूरत हाल हो, जोग्राफियाई सूरत हाल हो, किसी भी चीज़ से कुछ अगर शाम के अंदर रूनुमा होता है तो इराक उससे दूर नहीं रह सकता। इराक में उसके असरात ज़रूर जाएंगे। अगर अच्छा वहां पर अच्छी डेवलपमेंट होगी तो इराक के अंदर भी उसकी वेव्स आएंगी, वहां बुरा कुछ होगा तो इराक के अंदर भी उसके असरात पड़ेंगे। तो सुफियानी की जो तहरीक है शामात के अंदर, तो क्या जिस तरह से दाइश जब शाम के ऊपर टेक ओवर कर रही थी तो इराक भी आई और इराक को भी उसने नहीं बख्शा था, तो क्या सुफियानी जब शाम के अंदर मिंबर दमिश्क के ऊपर मुसल्लत होगा तो क्या क़िबला वो इराक आएगा, और इराक आएगा तो कितनी मरतबा इराक आएगा? इस हवाले से थोड़ी सी तफसीलात जो है वो अर्ज कर दें। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। यकीनन बहुत सारी रिवायत ऐसी पाई जाती है कि सुफियानी इद्दत मर्रात, यानी रिवायत ये कहती है कि कई मरतबा सुफियानी बाकायदा इराक की सरजमीन पर हमला करेगा, अटैक करेगा और जुल्म करेगा। अब मैं अर्ज करूं आपकी खिदमत में कि पहला हमला जो सुफियानी बसरा पे करेगा, तो बसरा पे उसके मुकद्दमात में तीन बयान कर दूं, तीन चार मुकद्दमात की। मुकाविमतुल बसरा लिस्सुफियानी फी तर्दही मिनल कूफा, जब ये सुफियानी इराक में दाखिल होगा तो कूफे पर भी अटैक करेगा, बसरा पर भी अटैक करेगा, मगर अहले बसरा के जो बवासिल अफराद हैं, जो शेर दिल अफराद हैं, जो मोमिनून हैं, वो बाकायदा मुकावमत करेंगे और इसको मतरूद करेंगे, इसको भगाएंगे, बाकायदा इसके साथ कताल करेंगे। किसके साथ? सुफियानी के साथ। एक। नंबर टू, अल इमाम अल महदी अलैहिस्सलाम व अस्हाबिही मिनल बसरा, जब ये बसरा पे अटैक करेगा तो उस वक्त भी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के चाहने वाले और अस्हाबिही मिनल बसरा, और बसरा के भी अफराद और मोमिनून नुसरत करेंगे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की, और बाकायदा इसके जुल्म को रोकेंगे, रोकने की पूरी कोशिश करेंगे। चूंकि ये सुफियानी एक खूंखार तरीके से दाखिल होगा, ये एक ऐसा इंसान नहीं है कि जो दाखिल होगा और जाके हुकूमत कर लेगा और दमिश्क के सरजमीन पर हाकिम बन जाएगा तो पीसफुली हुकूमत नहीं। कत्ल गारत और बाकायदा सभी निसा यानी असीर करेगा, निसा को, औरतों को, रजाल को कता करेगा, उनके रूस को कता करेगा, बच्चों को कत्ल करेगा, बहुत बाकायदा जुल्म करेगा। उसके बाद मारिकतुल बसरा बैनल इमाम व आदाई व इंतसारुल हासिम, बसरा के अंदर एक मारिका होगा, बहुत बड़ा मारिका होगा जब सुफियानी दाखिल होगा। उस मारके में इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का जो लश्कर है, जो जैश इमाम ज़माना है, वो कामयाब होगा। उसके बाद मुकावमत अहलिल बसरा लिस्सुफियानी, अहले बसरा जो है सुफियानी से कताल करेंगे। अब मैं इस सिलसिले में आपकी खिदमत में रिवायत अर्ज कर दूं कि बसरे के अंदर जब दाखिल होगा, हाँ आपने सवाल किया कितनी मरतबा, रिवायत पेश कर दूं, अन्ना सुफियानी यदखुलु सलास मर्रात लिल बसरा, बसरा में सिर्फ बसरा में 3 मरतबा सिर्फ बसरा में दाखिल होगा। सवाल क्या कूफा भी जाएगा? यस, कूफा भी हमला करेगा। दीगर मंतक़े में भी जाएगा? जी हाँ, दीगर मनातिक में। अच्छा, इसमें ज़िम्नन भी इसमें ज़िम्नन सवाल भी कर लूं, आया उसके कुव्वात या वो फिर नफ्स नफीस खुद भी जाएगा? इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। कॉलर हमारे साथ। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाह। कौन सा आप कहाँ से? भैया मैं शफीक बोल रहा हूँ। ये जो सद्दाम हुसैन को साथ लेटेस्ट वार हुआ है ना हमारा ओएस का, उसका मतलब है इराक में और कोई वार नहीं होएगा, ये थोड़ा कुछ होएगा। क्यों? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है, सद्दाम को मालूम था। सद्दाम का लड़की अभी तक जिंदा है, वो जॉर्डन में रहता है। सद्दाम विटनेस ऑफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, उसको खोद दिया था, बाद में उसने ट्विन टावर उड़ाया, उसका 2 बेटे ने, उसका कोई कसूर नहीं है। सद्दाम हेवन में है। ठीक है, देखते रहिए आप। ठीक है, सद्दाम का सोयल पर उसका कब्र का गुरादा माफी है। ठीक है जी, देखते रहिए। सारा दुनिया का मुसलमान का कब्र का गुरादा माफी हो गया खुदा का दरबार में कि उन्होंने अल्लाह से कब्र का गुरादा माफी मांगा
اور خدا نے مان لیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ٹائم قرآن مجید بننا پڑے گا تھا 24. ٹھیک ہے میرے بھائی، ٹھیک ہے، آپ دیکھتے رہیے انشاءاللہ. جی جی قبلہ. تو اس میں جو آپ کہہ رہے ہیں ثلاث مرات کہ وہ 3 مرتبہ جو ہے وہ صرف بصرے میں داخل بصرہ ہوگا اور کوفے تک آئے گا، تو کیا اس کے خود یعنی جو فزیکل وہ خود بھی آئے گا قوات کے ساتھ، یا اس سے مراد اس کی قوات داخل ہوں گی؟ نہیں، سفیانی بذات خود، سفیانی اللعین بذات ہی وہ بجسم اچھا ہی داخل ہوگا، بذات خود داخل ہوگا. یہ آپ کا جواب ہے. اب اس کے بعد میں عرض کر دوں کہ وَهَذَا يُشِيرُ إِلَىٰ عَدَمِ اسْتِقْرَارِهِ فِيهَا. روایات کے جو جملے ہیں حاضرین غور کر لیجئے گا. سفیانی، لعین، ظالم، قاتل، مجرم، دہشت گرد جب داخل ہوگا، یا یوں کہہ لیجئے کہ دور جدید کے سرغنہ جو دوائش ہے، جو آئیسس ہے، اس کا سرغنہ، اس کا لیڈر جب داخل ہوگا، یہ سفیانی ابو سفیان کی نسل سے جو ہوگا، تو ہذا یشیر الی عدم استقرار فی ہے، یعنی یہ بات دلالت کرتی ہے، اشارہ کرتی ہے کہ 3 مرتبہ بار بار آئے گا، کیونکہ اسے استقرار وہاں نہیں ملے گا، وہ وہاں پر ٹھہر نہیں پائے گا. سوال کیوں نہیں ٹھہر پائے گا؟ بسبب مقاومت اہلہا لہو ولعامالہ الاجرامیہ، کیونکہ بصرہ کے مومنین، بصرہ کے مومنون، بصرہ کے لوگ مخالفت کریں گے، اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. کس کے خلاف؟ سفیانی کے خلاف. کیوں؟ اس کے جرم بھرے اعمال کی وجہ سے، اس کی دہشت گردی کی وجہ سے، اس کے ظلم کی وجہ سے. وہ جو اس کا ظلم اور جرم ہے اور اجرام ہے، اس کی بنیاد پر اہل بصرہ اسے ٹھہرنے نہیں دیں گے، یا یوں کہہ دوں اپنے لفظوں میں ٹکنے نہیں دیں گے اسے. اور اس کے بعد روایت یہ کہتی ہے کہ انہو یحاول السیطرہ علی متنفذ البصرہ، وہ کوشش یہ کرے گا کہ کسی طرح سے ہم بصرہ کے اس متنفذ پر، اس مقام پر، اس جگہ پر میں سیطرت حاصل کر لوں، لیکن اس میں بھی وہ کامیاب نہیں ہوگا. اس کے بعد امام علی علیہ السلام نے ایک جملہ کا، عزیزم جوانان من غور کریں، مولا کا قول عصر ظہور میں مولا فرماتے ہیں یقتلو سادات البصرہ، یہ ظالم، یہ خونخوار سفیانی سادات بصرہ کو قتل کرے گا، بار بار داخل ہوگا، حملہ کرے گا، ظلم کرے گا، مگر اہل بصرہ قتل ہوتے رہیں گے، ان کے بچے قتل ہوتے رہیں گے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو باقاعدہ پکایا جائے گا ڈیگوں میں، مگر وہاں کی مائیں صبر کریں گی، ہمت کے ساتھ، بصالت کے ساتھ، حماس کے ساتھ اس کا مقابلہ کریں گی. اس کے بعد باقاعدہ اہل بصرہ اور امام کی فوج یا امام کے چاہنے والے اس پر غالب آ جائیں گے، اور یہ سفیانی وہاں سے بھگا دیا جائے گا، یا یہاں سے وہاں سے بھاگ جائے گا اہل بصرہ کی مقاومت کی وجہ سے. جی اچھا، جو اس کی جو جنگ ہے مطلب وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بار بار ہوگی، یعنی کہ ایک بار کی نہیں ہے، مطلب جس طرح سے یہ شام آئے گا، بڑھتا چلا جائے گا، حکومت کرے گا، اور اس کے بعد یہ ڈکلائن پہ جائے گا اور یہ گولان کی پہاڑیوں کی طرف ڈھکیل دیا جائے گا. تو عراق میں کس صورت میں جنگ ہوگی؟ بار بار ہوگی، یہ پھر آ جائے گا، پھر ڈھکیلا جائے گا؟ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. کالر کو شامل کروں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاکم اللہ. السلام. وعلیکم السلام موسی بھائی، جی سب آپ کو بھی سلام ہو تو بھیا کی مدد. ہاں موسی بھائی، بڑا خوبصورت انداز میں قبلہ صاحب تعریف بتا رہے ہیں آئندہ جو کچھ ہونے والا ہے. لیکن میں قبلہ صاحب سے ایک چھوٹی سی بات جو مجھ سے پوچھی گئی ہے ابھی، تو میں آپ سے کو پوچھ لیتا ہوں کہ اب تک جو ہم نے دیکھا ہے پاک رسول کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کہ ظلم کی جو درجات ہے وہ بڑھتے ہی جا گئے ہیں، بڑھتے ہی گئے ہیں، بڑھتے ہی گئے ہیں، تک کہ کربلا تک ہم دیکھتے ہیں کہ ظلم جو ہے وہ بڑھتا ہی رہا ہے. اور اس کے بعد بھی ہر امام جو ہے وہ مظلوم ہی ہوا ہے، ہر امام پہ ظلم ہی ہوئے ہیں. اور وہاں سے آگے بڑھیں تو اب بھی اتنی صدیوں کے بعد اب بھی جو امام کے ماننے والے ہیں، جو امام کے چاہنے والے ہیں، ان پہ اب بھی ظلم ہو رہے ہیں اور اب بھی ظلم کیا جا رہا ہے. اور جو ظلم کرنے والے ہیں وہ شروع سے لے کے آج تک وہ مسلح بھی ہیں، ان کے پاس دولت بھی ہے، وسائل بھی ہیں، حکومتیں بھی ہیں. تو وہ سوال مجھ سے یہ ہوا ہے کہ جب شروع سے لے کے اب تک ماننے والے جو ہے وہ مظلوم ہی رہے اور مظلومیت میں ہی زندگی گزار چکے ہیں،
تو اب سوال یہ ہے کہ یہ جو مظلومیت کا دور ابھی تک چل رہا ہے ہم پہ، ہم اس کو کس طریقے سے تیاری کریں؟ جبکہ ہر کوئی دعا مانگتا ہے کہ ہمیں 313 میں یا اللہ ہمیں 313 میں لے کے جا، تو 313 کے لیے جانے کے لیے ہم ابھی تک مظلومیت سے گزر رہے ہیں اور ظلم کے دائرے میں سے گزر رہے ہیں، تو ہم اس کی تیاری کو کس طرح کر پائیں گے ایسے ماحول میں؟ جبکہ ہر دور میں ان کو ہر قسم کے وسائل تھے ظالموں کے پاس، اور ہمارے پاس وسائل بھی نہیں تھے، لیکن چلو زندگی تو گزری ہے جس طریقے سے بھی گزری ہے، لیکن ہم اس کو کس طریقے سے ٹیکل کر پائیں گے، کس طریقے سے اس کو روک پائیں گے؟ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دے تو مہربانی ہوگی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہمارا یعنی لائی عمل کیا ہوگا؟ قبلہ پہلے اس جو گفتگو ہو رہی ہے اس کا جواب دے دیں، پھر نقوی صاحب کی بات بھی اس میں ضمن شامل ہو جائے گی کہ آیا اس کی جو جنگ بصرہ کی ہوگی وہ یک باری ہوگی یا متعدد باری سلسلہ آتا جاتا رہے گا؟ بصرہ کی جنگ جو ہے وہ متعدد بار ہوگی، صرف ایک مرتبہ جنگ نہیں ہوگی، بلکہ داخل ہوگا، حملہ کرے گا، قتال کرے گا، ظلم کرے گا، بربریت کرے گا، بچوں کو دیگوں میں باقاعدہ پکائے گا، رجال کو قتل کرے گا، ظلم کرے گا، نساء پر، خواتین پر ظلم کرے گا، یہ طاغی، یہ ظالم، یہ سفیانی۔ اور اس کے بعد اہل بصرہ مقاومت کریں گے، اور مقاومت کی وجہ سے وہ مطرود ہو جائے گا اور نکلے گا وہاں سے، پھر دوبارہ اٹیک کرے گا، 3 مرتبہ باقاعدہ وہ اٹیک کرے گا، اور تیسری مرتبہ بھی میں آپ کی خدمت میں روایت کو پیش کر دوں، جی بسم اللہ جی میں روایت پیش واقع ان بطولت اہل البصرة فی هذا الامر لیس لها مثیل، روایت کے جملے ہیں کہ یقیناً اس میں کوئی ریب نہیں، ڈاؤٹ نہیں، حقیقت میں جو اہل بصرہ کی بطولت ہے، یعنی جو ان کی بہادری ہے، جو ان کی شجاعت ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ جبکہ اتنا بڑا خونخوار ظالم طاغی جو ہے داخل ہوگا، ظلم کرے گا، اذ انہم لم یکتفوا بمقاومت و طرد ولکن صاروا الی الکوفہ لاخراج سفیان منہا، صرف اور صرف یہ اہل بصرہ اپنے منطقے سے سفیانی کو نہیں نکالیں گے، اپنے منطقے سے بھی نکال دیں گے، اور اس کے بعد لیکن صاروا الی الکوفہ، اور اس کے بعد یہ کوفہ کی طرف جائیں گے۔ کون؟ اہل بصرہ۔ کیوں جائیں گے؟ لاخراج سفیانی منہا، تاکہ سفیانی کو کوفے سے بھی نکال دیں۔ اب آپ ان کی بطولت، ان کی شجاعت اور ان کی ہمت اور ان کی جرات دیکھیں۔ کون؟ اہل بصرہ۔ بعد ان سمعوا باحتلالہ لہا وافعالہ الشنیہ، جب یہ سنیں گے اہل بصرہ کہ اس کو تو ہم نے یہاں سے نکال دیا تو یہ کوفہ چلا گیا، اب کوفے میں جا کے جب اس کے ظلم کو سنیں گے تو فوراً اہل بصرہ جائیں گے اور جا کر وہاں پر کوفیوں کی مدد کریں گے۔ جب وہ سنیں گے کہ یہ ظالم حتیٰ کہ حرمات کر رہا ہے، قتل نساء کر رہا ہے، اطفال کو قتل کر رہا ہے، اس کے بعد میں جملہ عرض کر دوں فقد ذکر ابن حماد، یہ روایت کے جملے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ بہت سارے ناظرین ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں، بعد میں بھی سنیں گے، تو میں کتابوں سے روایات کو عرض کر رہا ہوں۔ فقد ذکر ابن حماد نے ذکر کیا کہ ان سفیانی یدخل الکوفہ، جب سفیانی لعین کوفے میں داخل ہوگا تو کیا کرے گا کہ 3 دن تک کوفے میں قتل و غارت کا سلسلہ جاری کر دے گا۔ وَيَقْتُلْ مِنْ أَهْلِهَا 60,000، 60,000 لوگوں کو یہ قتل کر دے گا۔ اللہ اکبر! سفیانی 60,000 مومنون کو اور قتل کر دے گا وہاں پر 3 دن کے اندر۔ ثم، اس کے بعد وہاں پر وہ ٹھہرے گا، کتنے دن ٹھہرے گا؟ 18 لیلہ، 18 راتیں وہاں پر ٹھہرے گا۔ کون ٹھہرے گا؟ سفیانی ٹھہرے گا۔ غور کیجیے آپ، اتنا بڑا ظالم ہے۔ پھر اس کے بعد وہاں پر سفیانی جو ظلم کر رہا ہوگا، اس سفیانی کو نکالنے کے لیے کچھ ایسے افراد بھی کھڑے ہو جائیں گے جو اہل بصرہ اور دیگر مناطق کے لوگ جو انسانیت سامنے، اچھا ایک روایت اس سلسلے میں میرے سامنے میں چاہوں گا کہ اس پر بھی تھوڑی سی بات کر لیں، کہ اس میں روایت کچھ یوں ہے کہ جب سفیانی کے عراق کے اوپر قبضہ ہوگا تو قتل عام ہوگا، اس میں یمانی اور ایرانیوں کی افواج داخل ہوں گی اور سفیانی کو شکست دے کر ڈھکیلیں گے۔ پیچھے ایک کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم۔ آپ کا اتنا اچھا ٹاپک ہو رہا ہے کہ دل تو نہیں چاہ رہا تھا فون کرنے کا، مگر میں معذرت چاہتا ہوں۔
मैं हसन बोल रहा हूँ लंदन से। बिस्मिल्लाह। इसकी क्या वजह है कि हम लोगों ने हिस्ट्री में ये सब सुन रहे हैं कि सुफियानी का इस तरह से खुरूज होगा और मैंने कि बसरा वालों पे जुल्म करेगा और फिर बसरा वाले खड़े होंगे और उसको भगाएंगे और फिर कूफा चला जाएगा। तो ये अभी से वहाँ जो अब तो मोमिनीन की हुकूमत है, तो अभी से क्यों नहीं हम लोग अपने डिफेंस की तैयारी करते कि उसको रिपेल करने के लिए? ये ऐसी जहन में मेरे सवाल आया, अगर मौलाना साहब जवाब दे दें। बिल्कुल बहुत शुक्रिया। बिल्कुल। खुदा हाफिज़। जी क़िबला, नकवी साहब का भी सवाल यही था और इनका भी सवाल इससे मिलता जुलता ही। उसकी तैयारी मतलब माने क्या? बहरहाल पहले इस पे बात हो जाए जो बसरा वालों के अलावा जो रिवायात हमारे पास हैं कि जिसके अंदर ईरानियों का दुखूल है, उनकी फौज का दाखिला है। जिस तरह से अभी आपने देखा कि जब दाइश दाखिल हुई थी और वो मोसुल तक आ गए थे और 6 घंटे की मुसाफिर पर थे बगदाद के लिए, और बगदाद में लाइनें लग गई थी, लोगों की शाराएं बंद थी, लोग भाग रहे थे बगदाद से और काज़मीन खतरे में था, इमाम मूसा अलैहिस्सलाम का हरम। तो उस वक्त ईरानी अफवाज दाखिल हुई थी और उन्होंने जो है वो मूसल पे जाके आईसिस को ले लिया था और उन्होंने वहां पर उनकी कमर तोड़ दी और उनको इराक से ढकेल दिया था। और हशद शाबी वहां पर वो बना के जो कि मिलियन फौज है वो वहां पर उसको छोड़कर आए हैं, जो कि इराक की मुक़द्दस अरसी का हर गुजरने वाले लहजे के साथ दिफा करती है, कुर्बानी देती है और दाइश के सरगनों को आए दिन वो कैफिर किरदार तक पहुंचाते हैं। तो इसमें यमनियों का, सैयद यमानी की अफवाज का और ईरानी अफवाज के दुखूल का जिक्र मिलता है कि वो फौरन दाखिल होंगे और इराकियों की मदद करेंगे। इस हवाले से थोड़ी सी बात हो जाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। यकीनन अरबी कुतुब में रिवायत इस तरह की पाई जाती हैं और मसादिर में भी ये बात पाई जाती है कि यमन से बाकायदा फौज निकलेगी और उसमें यमानी के साथ, यानी एक फर्द, एक शख्स, एक यमनी इंसान, एक मुत्तकी, एक परहेजगार, एक लीडर, एक कायद वहां से निकलेगा, उसके साथ एक फौज होगी जो इमाम की नुसरत या यूं कह दूं कि इंसानियत की मदद के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए और वर्चू एथिक्स के लिए पूरी दुनिया में अमन शांति। चूंकि एक तरफ की आवाज गूंजने लगेगी कि ये सुफियानी निकला है और जालिम। अब मैं अर्ज कर दूं कि अभी एक सवाल हुआ था कि उसकी तजहीज कर लें, अगर वहां पर हुकूमत है तो ये सुफियानी जैसा जालिम दाखिल हो तो उस वक्त जुल्म करेगा, उससे पहले ही सिक्योर कर लें। तो मैं अर्ज करूं, देखिए शाम की सरजमीन सिक्योर थी और वहां पर बाकायदा एक स्ट्रॉन्ग हुकूमत थी, लेकिन जब ये दवाइश दाखिल हुए और दवाइश को कुछ ताकतों ने समर्थन दिया, अपना सपोर्ट किया, हेल्प किया और दवाइश को सिक्योर किया, तो दवाइश ने किस तरह से ज़मीन शाम पर खुरेजी बर्पा की, इराक की सरजमीन पर किस तरह से खुरेजी बर्पा की। और यूं भी आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं कि जब दवाइश इराक की सरजमीन पर जा रहे थे उस वक्त भी हुकूमत किसकी थी? मुस्लिमीन की हुकूमत थी, अपनी हुकूमत थी। उस वक्त हालात ऐसे हो गए थे कि अबू बकर अल बगदादी लानतुल्लाहि अलैहि ने ये जुमला कहा था कि कल हम इराक की सरजमीन को कैप्चर कर लेंगे। लेकिन ज़मीन इराक से एक सैयदुल मुजाहिद जिसको कह लिया जाए, जिसको सैयद सिस्तानी हफ़िज़हुल्लाह ताला कहते हैं, जिन्होंने सिर्फ एक जुमला लिखा कि ज़रूरी है, वाजिब है तमाम अहले इराक पर कि अपनी ज़मीन की हिफाजत करें, रक्षा करें, सुरक्षा करें, प्रोटेक्ट करें। ये जुमला आप देखिए, तशय्यो के लिए जुमला उस मर्द मुजाहिद का नहीं था, बल्कि इंसानियत को बचाने के लिए तमाम इंसानों को पैगाम दिया। और जब वहाँ के तमाम अफराद खड़े हुए तब जो है दाइश को मतरूद किया, तब दाइश को वहां से भगाया, वरना हुकूमत तो थी। और हशद शाबी का बनना, फौज के साथ साथ हशद शाबी का बनना क्या मतलब है? मतलब जज़ाकुमुल्लाह, अल हशदुश शाबी। तो अल हशदुश शाबी जो है उसका बनना क्या मतलब है? वो बनी इसलिए थी कि इस तरह के जालिम और खूंखार को खत्म किया जाए। तो हशद शाबी का वहां पर वजूद है और इंशाअल्लाह ताला इंसानियत को, बशरियत को इस तरह के जालिम से बचाने के लिए इंशाअल्लाह पूरी दुनिया सबको एक साथ आना चाहिए। और जाहिर सी बात है, हम जब अहले तशय्यो कोई पैगाम देते हैं तो हमारा मकसद ये नहीं कि इमाम ज़माना आएंगे तो दुनिया में क़िताल होगा, नहीं। इमाम ज़माना आएंगे तो दुनिया को अमन शांति से भर देंगे। इमाम ज़माना आएंगे तो दुनिया में अदल कायम करेंगे। इमाम ज़माना आएंगे तो दुनिया में इंसानियत का परचम लहराएंगे। इमाम ज़माना आएंगे तो मजलूम की मदद करेंगे। इमाम ज़माना किसी पर जुल्म नहीं करेंगे। इमाम ज़माना जिस तरह से इमाम अली ने किसी पर जुल्म नहीं किया, आखिरी हुज्जत भी किसी पर जुल्म नहीं करेंगे। जब रसूलुल्लाह ने किसी पर जुल्म नहीं किया
तो आखिरी हुज्जत भी किसी पर जुल्म नहीं करेंगे मगर जालिम के खात्मे। ये जाहिर सी बात है। तो आपका सवाल यमानी और खुरासानी, हाँ यमानी के साथ भी एक लश्कर होगा, खुरासानी के साथ एक लश्कर होगा, और खुरासानी के साथ लश्कर वही होगा जो हर वक्त अपने आप को तैयार करते हैं और ये कहते हैं कि मौला यहाँ पर अपने आवाम शामिल कर लें। तो ये जो खुरासानी का लश्कर होगा, ईरान का लश्कर होगा, इसको खुरासानी कह लीजिए या ईरान का लश्कर कह लीजिए, ये जो लश्कर होगा ये बहुत बड़ा लश्कर होगा। रिवायत में है कि बहुत बड़ा लश्कर होगा, और इस बहुत बड़े लश्कर में वो अफराद भी शामिल होंगे जो बाकायदा दुआ करते हैं कि मौला अपने आवान व अंसार में हमको शामिल कर लें। तो मैं अक्सर ये मिरारन ये जुमला कहता हूँ कि यकीनन ज़बां पर अगर हमें ये रोज दोहराते हैं कि मौला के आवान व अंसार में हमारा शुमार हो, तो प्रैक्टिकल हमें सही मानों में सही इंसान, सही मुसलमान, सही मोमिन, सही मुत्तकी बनना जरूरी है। तब जाकर हम ह्यूमैनिटी पर चल सकते हैं, तब जाकर हम इंसानियत की मदद कर सकते हैं। यूनिवर्स में पीस लाने के लिए इराक के हवाले से बिल्कुल सही, इराक के इसकी हवाले से जो हम बात कर रहे हैं कि वहां पर जो मौजूदा सूरत हाल है और इससे गुज़िश्ता और आइंदा जो भी एक सियासी अब्तरी जो नजर आती है सिस्टम। जी कुछ बातें रह गई थी वो सुफियानी और कूफा के मुतालिक, अगर कहें तो नाजरीन की खिदमत में अर्ज कर दूं। इंपॉर्टेंट बातें मैंने निकाला था, अर्ज कर दूं। जी तो अब जब सुफियानी नाजरीन बसरा वाले उसको निकाल देंगे, कूफा जाएगा, कूफे में वो जुल्म करेगा, अटैक करेगा बच्चों पर, रिजाल पर, तो उस वक्त क्या होगा? उस वक्त जो है रिवायत के जुमले हैं कि कौम खड़ी होगी और वो कौम जो है बाकायदा अहले कूफा की मदद करेंगे। किस चीज से मदद करेंगे? सुफियानी को भगाने में, सुफियानी से कताल करने में। उसके बाद ये अफराद कहाँ के हैं? रिवायत के जुमले हैं ये अफराद अहले बसरा, इमारा, नासरिया, दीवानिया, समावा, हिल्ला, नजफ और वासिल। इन मनातिक के अफराद बाकायदा जो खड़े होंगे परचम इंसानियत तले सुफियानी को भगाने के लिए, सुफियानी के कत्ल को रोकने के लिए, सुफियानी के जुर्म को रोकने के लिए ये अफराद खड़े होंगे। और उसके बाद और अर्ज कर दूं कि ये जो सुफियानी है इराक में, कूफा और मुख्तलिफ मनातिक में जाएगा और बहुत ज्यादा जुल्म करेगा, और उसके बाद जब इसकी फदीहत होगी और जब ये हारने लगेगा तो अखीरन ये करेगा कि इमाम के हाथ में बैअत के लिए आएगा, मगर वो बैअत आखिर में फिर तोड़ भी देगा। तो ये गद्दार किस्म का जालिम है। जी अब अर्ज करें आप। अच्छा, इसमें क़िबला बास जैसे रिवायात हैं, इस तरह हम इराक के अंदर एक सियासी अब्तरी देखते हैं। इस वक्त इलेक्शन हुए, सब कुछ हुए, और एक अक्सरियत होने के बावजूद जो है आपने देखा कि मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, बहरहाल एक सदर धड़ा जो है वो बाज धड़ों के साथ बैठा नहीं। मामलात हैं, सियासी उलझने हैं, चीज़ें हैं, और हुकूमत जो है वो अभी तक भी एक मुस्तहकम सूरत इख्तियार नहीं कर पाई है। इसमें हम देखते हैं कि एक जगह हमको मिलता है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी से रिवायत इन्होंने ली है असर ज़हूर वालों ने। इसमें कहते हैं कि जी इराक के ऊपर जो है वो जाबिर हुक्मरानों की तरफ से मुसीबत उज़्मा नाजिल होगी, और उनके हुक्मरानों का जो इख्तलाफ होगा वो खुरासानियों के साथ शदीद इख्तलाफ होगा, और जो कि इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए तमीदी काम कर रहे होंगे, उनके साथ इनके जो हुक्मरान हैं वो चाहे किसी भी फ़िक़्ह से हों, मगर चूंकि ज़्यादातर अक्सरियत जो है वो वही है जिस तरह से हमारे पाकिस्तान में है कि अपने बैंक बैलेंस भरने की फिक्र ज़्यादा है, तो उनका इख्तलाफ होगा। तो इस वजह से कहत साली और तमाम चीज़ें, जिस तरह से आपने कहा कि अगना दौला, उसकी जो हैसियत है वो अगना दौला की सबसे ज़्यादा रिचेस्ट कंट्री इसको होना चाहिए था, डेवलप होना चाहिए था, तरक्की याफ्ता होना चाहिए था। हम देखते हैं तो बाज़ जगहों पर आप देखें किस कदर आवाम मुश्किल में है। इस हवाले से थोड़ी सी बात हो जाए। जज़ाकुमुल्लाह। देखें, अपनी ज़बान से ख़ुद को मुसलमान कहना या ख़ुद को इंसान कहना या मोमिन कहना, इट्स वेरी इजी, लेकिन प्रैक्टिकल सही मानों में इंसान होना ये बहुत ज़्यादा मुश्किल अम्र है। इंसान होना मुश्किल अम्र है, मैं ये कहता हूँ, इसलिए कि इंसान होने के लिए इंसानियत के कमालात उसके वजूद में होने चाहिए। कि इंसान अपने आप को इंसान कहता है, मगर न वो ज़बान से इंसान है, न अपने अमल और एक्शन से इंसान है, न अपनी आदत व अतवार से इंसान है, न वो ही इंसानियत के जादे पर है। तो एक मुश्किल अम्र है, पूरी दुनिया में इस वक्त एक मुश्किल अम्र है, चाहे इराक़ हो या दीगर। जो अफराद भी चाहे हुकूमत
की कुर्सी पर बैठे हुए हों, अपने आप को अगर मुसलमान कहते हैं, लेकिन अगर वो इस्लामी सिस्टम से फायदा नहीं उठा रहे हैं या निज़ाम इस्लामी से फायदा नहीं उठा रहे हैं, या जो निज़ाम अहले बैत अत्हार है, जो इंसानियत का निज़ाम है, जो ह्यूमैनिटी का निज़ाम है, अगर उससे हट कर कोई काम कर रहा है, तो जाहिर है कि वो सही मानों में आप उसको हुकूमत इस्लामी नहीं कह सकते। मुस्लिम हुकूमत कह सकते हैं आप, हुकूमत इस्लामी नहीं कह सकते। इस्लामिक कंट्री नहीं कह सकते आप, मुस्लिम कंट्री आप कह सकते हैं। मुस्लिम कंट्री और इस्लामिक कंट्री में फर्क यह है, मुस्लिम कंट्री जहां पर मुसलमान रहते हैं, इस्लामिक कंट्री जहां पर इस्लाम की कवानीन की तनफीज हो, जहां पर इस्लामी कवानीन चलते हों, और इस्लामी कवानीन यानी कुरान पर लोग चलते हों, तो वो इस्लामी कंट्री है। अगर कुरान अहले बैत की, जब नबियों के सुल्तान का ये जुमला है कि इन्नी तारिकुम फीकुम मुस्तक़लैन किताब अल्लाह व इतरती अहल बैती मा इन तमस्सकतुम बिहिमा लन तदिल्लु बादी हत्ता यरिदा अलैयल हौद, ये नबियों के सुल्तान का आखिरी जुमला है कि हम दो गिरा कदर चीज, यानी दोनों बराबर, कुरान अहले बैत के बराबर और अहले बैत कुरान के बराबर, गौर कीजिएगा, कुरान और अहले बैत दोनों बराबर एक दूसरे से, यानी इक्वालिटी बयान किया है। दोनों से अगर तमस्सुक अख्तियार करोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। तो अगर किसी ने कुरान को ले लिया और किसी ने सिर्फ अहले बैत को ले लिया, तो गुमराह वो भी हुआ जिसने कुरान को छोड़ दिया, और गुमराह वो भी हुआ जिसने अहले बैत अत्हार को छोड़ दिया। तो मसला यहां पर यह है कि तमस्सुक दोनों से है, अगर है तो फिर वाकई इंसान कामयाब है। और एक जुमला और अर्ज कर दूं, अब चूंकि ये एक नुक्ते का जुमला अर्ज कर दूं, याद रखिएगा, नबियों को सुल्तान ने क्या इरशाद फरमाया कि गौर कीजिएगा, हौज़े कौसर तक कुरान और इतरत एक दूसरे से जुदा नहीं होंगे। गौर कीजिएगा, तो अगर कुरान हौज़े कौसर तक जाएगा और उसका कुरान का वजूद रहेगा, यानी कुरान नहीं मिटेगा इंशाअल्लाह, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कुरान का वजूद रहेगा तो इतरत का भी वजूद रहना जरूरी है। तो हौज़े कौसर तक अगर कुरान जाएगा तो हौज़े कौसर तक इतरत का कोई फर्द जरूर हौज़े कौसर तक जाएगा। तो कुरान और इतरत, कुरान मौजूद है तो इतरत को भी मौजूद होना जरूरी है, लाजिम है, वाजिब है, एसेंशियल है। तो हुज्जत खुदा और कुरान मजीद दोनों से अगर तमस्सुक, यानी अहले बैत अत्हार और कुरान मजीद से अगर तमस्सुक है, किसी भी हुकूमत का हो या हुक्मरान का है, तो फिर मामला वहां ठीक है। और अगर नहीं है तो जाहिर सी बात है वहां भुखमरी भी होगी, वहां कत्ल भी होगा, वहां पर जुल्म भी होगा, वहां पर बर्बरियत भी होगी, वहां पर तबाही भी होगी, वहां इंसानियत पर जुल्म भी होगा। हम ये नहीं कह सकते कि जहां पर मुसलमान हुकूमत है वहां पर जुल्म नहीं हो रहा, हो रहा है, यकीनन हो रहा है, यकीनन हो रहा है। तो मुसलमान कहना बहुत आसान है, मुसलमान की सिफतों से, क्वालिटीज से, एडजेक्टिव से अपने आप को मुत्तसिफ करना ये बहुत ज्यादा एसेंशियल है। तो हम अपने आप चेक करें। अभी जिस तरह से हमारे कॉलर ने सवाल किया कि मतलब तैयारी, दोनों का सवाल यही था कि वसाइल कम हैं, मसाइब हैं, मसाइल हैं, फिर तैयारी का भी हुक्म है, हमारा वजीफा शरई भी है। अच्छा, अब जब आप तैयारी का नाम लें तो बहुत सारे लोग पास इसको जो है वो नेगेटिव मानों में ले जाते हैं, मतलब कोई किसी अस्करी तंजीम की तैयारी का हुक्म थोड़ी दिया जा रहा है। तैयारी का हुक्म बमाने ची, मतलब तैयारी क्या करें, वो तैयारी क्या है, इसको वाज़ेह कर दें ताकि जो नेगेटिव सवालात अज़हान में उभर रहे हैं उनका भी जो है वो उनको भी जो है वो बातिल किया जा सके। मैं ज़रा इस आयत से वाज़ेह कर दूं तो मुस्बकन ये आयत चली जाएगी तो बात वाज़ेह हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयाति व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अल्लाह का जब रसूल यानी पैगंबरों के जब पैगंबर आए तो क्या काम किया उन्होंने? तज़किया नफ्स किया, पाक किया, लोगों को पाक किया और किताब और हिकमत यानी विजडम की तालीम दी। तो दुनिया के तमाम लोगों से मैं गुजारिश करता हूं जिनको तैयारी करना, सिर्फ तैयारी का माना यह है कि आप तज़किया नफ्स करें और किताब और हिकमत की तालीम के सिलसिले को जारी रखें, खुद भी इस्तिफादा करें कुरान और हिकमत और विजडम से। और विजडम किसी के पास भी हो, यानी दुनियावी तालीमात और दुनियावी इल्म और एजुकेशन वो भी आप हासिल करें। और तैयारी से मुराद ये है कि आप तज़किया नफ्स करें,
یعنی ایک اچھے انسان بن جائیں. میں یہ جملہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ کبھی کبھی سوال ہوتا ہے کہ مولانا پورے شہر میں لوگ خراب ہیں، میں کیوں اچھا بن جاؤں؟ آپ اچھے بن جائیے، کسی کو آپ کچھ نہ کہیے، وہ اچھے بن جائیں، فلاں اچھے بن جائیں، وہ تزکیہ نفس کر لیں، فلاں تزکیہ نفس کر لیں. اگر ہم اور آپ یہ عہد کر لیں آج سے کہ ہم تزکیہ نفس کر لیں گے، یعنی اچھے انسان بن جائیں گے، سادہ لفظوں میں عرض کر دوں، اور آپ بھی عہد کر لیں، وہ بھی عہد کر لیں، ہر فرد اگر تزکیہ نفس کرنا شروع کر دے اور یہی تیاری ہے، تو میں سمجھتا ہوں پوری دنیا سے پرابلم کا خاتمہ ہو جائے گا. ہر شخص صرف اپنی اصلاح کر لے. تیاری بے معنی اصلاح، تیاری بے معنی خود کو ٹھیک کرنا، تیاری بے معنی انسانیت کے راستے پر چلنا، تیاری بے معنی عبادت الخالق و خدمت المخلوق، اللہ کی عبادت کرو اور بندوں کی خدمت کرو، یہی تیاری ہے. تیاری فوج، افواج، عسکر، عساکر، اس کی کوئی تیاری نہیں ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ایک اچھے انسان بننا ہے، آپ کو ایک پیسفل انسان بننا ہے، آپ کو ہیومینٹی کے راستے پر چلنا ہے، آپ کو بشریت کے جادے پر چلنا ہے، آپ کو ایتھیکل ویز کو اختیار کرنا ہے. یو شوڈ بی ویری ایتھیکل پرسن. آپ کو ایک بہترین انسان بننا ہے کہ آپ کی سیرت کو، آپ کے انداز کو، آپ کے کریکٹر کو، آپ کی مورالٹی کو، آپ کی ہیومینٹی کو لوگ دیکھ کر یہ کہیں کہ یہ فرد کس مذہب کا ہے. تو جب آپ کی تیاری ایک اچھے انسان بننے کی ہو جائے گی، دیٹس اٹ، ایک بہترین انسان بن جائیے، یہی کافی. جی بالکل صحیح. اچھا، تھوڑا سا ٹائم ہمارے پاس ہے، تقریباً 6-7 منٹ ہے. جو موجودہ صورتحال ہے اس وقت عراق کی، کہ وہاں سے جو تمیدی لشکر سفیانی کا تھا اس کو مار بھگایا گیا، اس کو ڈھکیلا گیا. اس کے جو خفیہ جو مراکز ہیں، آئے دن ان پر چھاپے پڑ رہے ہوتے ہیں، ان کے سرغنے گرفتار ہو رہے ہوتے ہیں. ان کا ایک نیٹ ورک بلفاظ دیگر اگر یہ کہا جائے کہ ان کا جو نیٹ ورک تھا وہ توڑ دیا گیا، اس کو پارا پارا کر دیا گیا. اب دوبارہ سے وہ داخل ہوگا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت حشد الشعبی اپنے پورے عروج کے اوپر، تقریباً ملین سے زیادہ جوان اس میں موجود ہے. تو سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ کیوں کا عراق میں وہ داخل ہو جائے گا جبکہ حشد بھی موجود ہے اور مقاومت کی فورسز پیچھے ایران بھی موجود ہے. یہ سب کیسے ممکن ہو جائے گا؟ اس کی سیاسی ابتری کی وجہ سے، یا کہیں پر مقاومت کو الجھایا جائے گا؟ وجہ جزاکم. عراق کے حالات میں پھر ایک بار ابھی تلاطم ہونے والا ہے، اور وہاں کے حالات اور حکومت میں تلاطم ہوگا. اور عراق میں بھی یہ سفیانی داخل ہونے کے بعد فوراً کامیاب نہیں ہو جائے گا. بصرہ کا جو منطقہ ہے وہاں پر یہ جائے گا، کوفے کے منطقے میں جائے گا، مگر وہاں کامیاب نہیں ہو پائے گا. قتل کرے گا کافی لوگوں کو، لیکن وہاں پر حکومت نہیں قائم کر پائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں پر باقاعدہ ان حضرات ہیں، جزاکم اللہ، آپ اس کو حشد الشعبی کہہ لیجئے، اہل عراق کہہ لیجئے، اہل بصرہ کہہ لیجئے، اہل نجف کہہ لیجئے، اہل کوفہ کہہ لیجئے، وہ مقاومت کر کے جی اس کو باقاعدہ ذلیل کر دیں گے، اور آخر میں یہ قتل کر دیا جائے گا. تو نتیجتاً کامیابی، میں یہ زبدتاً کر دوں، نتیجتاً کامیابی مومنون کو ملے گی. ایسا نہیں ہے کہ یہ داخل ہو جائے گا تو عراق میں مسیطر ہو جائے گا اور قبضہ کر لے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے. خوف کھانے کی ضرورت نہیں، گھبرانے کی ضرورت نہیں، لیکن مجرم ہے یہ دہشت گرد ہے، یہ ٹیررسٹ ہے. جس طرح سے ابو بکر البغدادی اور دوائش داخل ہوئے تھے، انہوں نے باقاعدہ خوریزی برپا کی تھی، اور آخر میں دوائش کے بھی سر کو کچل دیا گیا. ایسا نہیں ہے، دوائش کے سر کو سوریا میں کچل دیا گیا، اسی طرح سے سفیانی کے سر کو بھی کچل دیا جائے گا. اور انشاءاللہ اچھا، تمیدی افواج سفیانی کی تو ذکر ہو گئی، ابھی 5 منٹ ہمارے پاس ہیں. تمیدی افواج، امام زمان روح رحمۃ الفدا کے ظہور سے پہلے تمیدی افواج کا بھی ذکر ہے. اس کو کیا حشد کا نام دے دیں، اہل عراق کے جو مقاومین اس کا نام دے دیں، یا ان کی مزید تیاری پہ کچھ بات کر لیں کہ آپ وہاں پر کس قسم کی تیاری دیکھتے ہیں؟ حالانکہ اسٹل جو حکومت وہاں پر موجود ہے وہ کبھی وردی تو پہنتے ہیں حشد کی، اور کبھی اعلان بھی کر لیتے ہیں سامنے سے کہ ہم حشد کے ساتھ ہیں، مگر دنیا جانتی ہے کہ ان کے دل کس کے ساتھ ہیں، وہ حشد کے ساتھ نہیں ہے. تو وہاں پر ظہور کے حوالے سے کیا تیاری آپ دیکھتے ہیں؟ جوانوں کے اندر اویئرنیس تو بہت ہے اس وقت، یعنی جو پہلے والا عراق تھا 20 سال پرانا، وہ نہیں ہے اس وقت بہت اویئرڈ ہے، وہ جانتے دوست کون ہے دشمن کون ہے. جزاکم اللہ. میں نے ما سبق یہ جملہ آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ بہت جلد پوری دنیا میں ایک تبدیلی آنے والی ہے، اور وہ تبدیلی عرب کی سرزمین پہ بھی ہوگی، عجم کی سرزمین پہ بھی ہوگی، بلکہ دنیا کے مختلف مدن اور مملکت و دول میں ہوگی. تو خراسانی
کا جو وہاں سے نکلنا ہوگا، خراسانی کا جو لشکر ہوگا وہ بہت بڑا ہوگا، اسی طرح سے یمانی کا جو لشکر ہوگا۔ ہاں، اس وقت کے جو خبراء حضرات یہ کہتے ہیں کہ باقاعدہ لشکر کی تشکیل ہو چکی ہے، یہ الگ بات ہے کہ اسے ابھی نام نہیں دیا گیا ہے، یعنی باقاعدہ ذہنی طور پر لوگ نصرت امام زمانہ کے لیے تیار ہو رہے ہیں، یہ جملہ میں کہہ سکتا ہوں۔ اسی طرح سے عراق کی سرزمین پر، دیگر مملکتوں کی سرزمین پر ذہنی طور پر لوگ تیار ہو چکے ہیں۔ کوئی یہ فوج اسلحے یا ذخائر جمع نہیں کر رہے ہیں یہ لوگ، مگر ذہنی طور پر چونکہ دنیا میں ظلم و جور بہت زیادہ ہو چکا ہے۔ اب کسی سے بچے سے سوال کیجئے، وہ یہ جملہ یہ ضرور کہے گا کہ ہاں میں پوری دنیا میں امن چاہتا ہوں، شانتی چاہتا ہوں، پیس چاہتا ہوں۔ تو شانتی اور امن اور پیس اور سکون اور استقرار کون لائے گا؟ تو جواب یہی ہے کہ ایک آخری دور میں ایک فرد آئے گا آل محمد علیہ السلام کی نسل سے، یہ آخری فرد ہوگا ائمۃ الاطہار امام علی علیہ السلام کی نسل سے، جو پوری دنیا میں امن اور استقرار کو برقرار کر دے گا۔ تو یہ ہر مذہب و مسلک، ہندو سے اگر ہم سوال کرتے ہیں تو ہندو بھی کہتے ہیں کیا وہ ظہور امام زمانہ اسلام کی کہ آپ کے آنے کی کیا وہ ضرورت ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ ایجاد نہیں ہو رہی؟ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو حکمران خاندان ہیں، مختلف قبیلے ہیں، مختلف پارٹیز کے سربراہ ہیں، مطلب جو اس کی ذمہ داری جس ملک میں بھی لیتا ہے وہ ناکام ہو جاتا ہے۔ کوئی بہت زیادہ ناکام ہوتے ہیں، کوئی کم ہوتے ہیں، ناکام ہے۔ کہیں کی بھی عوام کہیں ٹیکسوں کی مار جھیل رہی ہے تو کہیں پر خون دے رہے ہیں، کہیں بھوک ہے تو کہیں پر جو ہے توانائی کا بحران ہے۔ ہر جگہ کچھ نہ کچھ ضرور ہے۔ تو کیا اس کو میں یوں کہوں سادے الفاظ میں کہ ہر گزرتے ہوئے دن کا جو دن ہے وہ امام زمانہ اسلام کی ضرورت کو اجاگر نہیں کر رہا؟ یقیناً کسی مجلس میں میں نے یہ جملہ کہا تھا کہ پوری دنیا میں جو فقر و فاقہ، تڑپ، بے چینی، درد، کرب، مصیبت، بلا اور بھوکمری ہے، اس کی بنیادی وجہ ہے اہل بیت اطہار علیہ السلام سے دوری۔ اور میں یہ جملہ بہت ہی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، خدا کی قسم۔ علی بن ابی طالب کی زندگی اور حکومت کے طرز کو اگر آپ دیکھ لیں، یا مالک اشتر کو جو لیٹر لکھا تھا حکومت کرنے کے لیے، تو کتنا عظیم جملہ تھا کہ ماخن لک فی الدین اور نذیر لک فی الخلق۔ اے مالک اشتر، دو ہی طرح کے لوگ بس دنیا میں ہوتے ہیں، یا تمہارے مذہبی بھائی ہیں، اگر مذہبی بھائی نہیں تم جیسے انسان ہیں، ان کا احترام کرنا۔ تو پوری دنیا میں انسانیت کے عظیم رشتے کو مولا علی نے پیش کیا۔ تو پوری دنیا میں جو اس وقت درد اور بے چینی اور تڑپ ہے، اہل بیت اطہار کے راستے سے دوری کی بنیاد پر ہے۔ اور زیادہ تر جو لوگ دوری اختیار کیے ہوئے بہت دور ہو چکے ہیں، حکمران دور ہیں، مملکتیں دور ہیں، لوگ دور ہیں، اہل بیت اطہار سیرت سے دور ہیں۔ اس کی وجہ سے دن بدن یہ تڑپ، یہ بے چینی، یہ کرب، یہ مصیبت، یہ بھکمری، یہ عجیب سی کیفیت، یہ تڑپتی ہوئی انسانیت، یہ تڑپتے ہوئے لاشیں، یہ آواز دیتی ہوئی انسانیت، اور ہر طرف آہ و بکا و صدا و فغا، اور ہر طرف درد، اور ہر طرف بے چینی، اور ہر طرف لاسکونی، اور ہر طرف عجیب سی کیفیت ہے کہ جہاں انسان آج سونے کے لیے بھی دوائیوں کا استعمال کرتا ہے، اس کی بنیادی صرف ایک وجہ ہے، صحیح انسان بن کر صحیح امام کے راستے پر چلیں اور امام سے اپنے آپ کو کنیکٹ کریں۔ ہم بہت سارے دیگر مذہب کے افراد سے بھی جب گفتگو کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں ضروری نہیں آپ مسلمان بن جاؤ، مت بنو مسلمان، مگر علی بن ابی طالب کے سسٹم کو پڑھ لو، علی بن ابی طالب کے لیٹر کو پڑھ لو، علی بن ابی طالب کے پیغام کو پڑھ لو، اور کوشش کرو کہ ان کے پیغام کے مطابق زندگی 1 سال گزار کے دیکھو، زندگی بدل جائے گی۔ تو اگر ہر فرد اہل بیت کے مطابق زندگی گزارے تو زندگی بدل جائے گی، ملک بدل جائیں گے، لوگ بدل جائیں گے، مملکتیں بدل جائیں گی، انقلاب آئے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی خوبصورت گفتگو قبلہ آپ کے ساتھ ایک مرتبہ پھر ہم انتہائی مشکور ہیں اور انتہائی ممنون ہیں کہ آپ نے ایک مرتبہ پھر اپنا قیمتی ٹائم اہل بیت ٹی وی کو دیا۔ ناظرین، ایک سلسلے وار پروگرام عصر ظہور، جس کے اندر تمام مناطق کو لے کر، تمام مملکتوں کو لے کر، تمام جو ہے وہ قریوں کو لے کر، کہ جہاں پر جو کچھ حادثات اور واقعات تواتر کے ساتھ ذکر کیے گئے ہیں، ان کو ہزارہ احادیث ہیں، اس کے اوپر ہزارہ اقوال ہیں، ہزاروں روایتیں ہیں، ان کو باقاعدہ ایک سیکوینس اس کا بنا کے آپ کے سامنے یہ پیش کیا جا رہا ہے۔ شامات کے اوپر بات ہوئی، اور شامات کے بعد آج عراق پہ ہم نے جو ہے اس کے اوپر آپ کے سامنے گفتگو کی۔ آنے والے ایام میں اسی سلسلے کو جن جن مناطقوں کا ذکر ہوا ہے اس کو علیحدہ علیحدہ کر کے وہاں کے حالات کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور ساتھ میں اپنی مسئولیت کو جو ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ خدا نے کسی کو بھی عبث خلق نہیں کیا، اس کو ساتھ میں اس کو ذہن میں رکھنا